अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात। मैं हूं मुनीब फारूक, मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, हमारे मुल्क में बहुत कुछ हो रहा है। एक तरफ पेट्रोलियम की प्राइस जहां बढ़ा दी जाती है बहुत ज़्यादा, उसी तनासुब से तो कम नहीं की जाती, लेकिन कहा जाता है कि जी कुछ कम कर दी जाएगी। अब ये कितनी कम होगी या हो गई है ये तो खुदा ही बेहतर जानता है। बहरहाल जहां ये हो रहा है वहीं लियारी में ऑपरेशन भी होता है, बहुत ट्रेजिक इंसिडेंट्स होते हैं। इनफैक्ट आज जियो न्यूज़ पर ये रिपोर्ट हुआ कि वहां पर लोग कह रहे हैं कि उस इलाके में एम्बुलेंस तक की रसाई नहीं मुमकिन हो सकी। ये भी एक अलार्मिंग सिचुएशन है पाकिस्तान के अंदर। इसी के साथ साथ पाकिस्तान के अंदर हमारी जो पार्लियामेंट्री कमेटी है ऑन नेशनल सिक्योरिटी, वो रीड्राफ्ट कर रही है उन रिकमेंडेशन को जो कुछ दिन पहले पेश की गई पार्लियामेंट के अंदर, रज़ा रब्बानी साहब ने पेश की। अब इसका क्या रिजल्ट निकलता है, क्योंकि अब तक इसके ऊपर कोई खातिर खा डेवलपमेंट नहीं हो सकी। इसी के साथ साथ खबर यह भी आती है कि जरदारी साहब गालिबन 8 अप्रैल को हिंदुस्तान जाएंगे और कहा यह जाता है कि इसके कुछ बड़े बेहतर नताइज भी सामने आ सकते हैं। ऑल्दो ये एक प्राइवेट विजिट है और जरदारी साहब उसी रोज़ पाकिस्तान वापस तशरीफ ले आएंगे। इसके अलावा नाज़रीन एक ऐसी खबर है जिसका ताल्लुक पाकिस्तान से नहीं है लेकिन है बड़ी दिलचस्प, वो मैं सेठी साहब को बगैर अनाउंस किए थ्रो करता हूँ। सेठी साहब, अच्छा मुझे ये बताएं कि आज अभी भारतीय मीडिया में खबर आई कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर मनमोहन साहब ने रिफ्यूज़ कर दिया कि आर्मी चीफ की वन-ऑन-वन मीटिंग से, आर्मी चीफ, इंडियन आर्मी चीफ मिलना चाह रहे थे उनसे वन-ऑन-वन मीटिंग करना चाह रहे थे, उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया और कहा आप डिफेंस मिनिस्ट्री के थ्रू आए, वहाँ एप्लीकेशन दे, फिर देखी जाएगी बात। तो क्या सवाल क्या था? इस सवाल ये है कि यहाँ हो सकता है, कितना ज़बरदस्त हो, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंदर तो यही होता है ना। ये कोई शरारती सवाल है नहीं, बड़ा मतलब इट्स अ वेरी सीरियस क्वेश्चन। इट इज़ अ सीरियस क्वेश्चन। मुझे याद है कि जब पहले मोहतरमा पावर में आई थी 1988 के एंड में, तो जब वो पहली दफ़ा जनरल बेग के साथ उनकी मुलाकात हुई तो जनरल बेग ने उनको सलूट नहीं किया। तो उस वक्त मीडिया में ये बात उठाई गई थी कि क्यों नहीं सलूट किया प्राइम मिनिस्टर को। तो जनरल बेग का ये कहना था कि मैंने टोपी नहीं पहनी हुई थी, जब मैं टोपी पहनूंगा तो फिर ये लाजिम होता है कि मैं प्राइम मिनिस्टर को सलूट करूं। चले, चुप हो गए, सारी बात ख़त्म हो गई। बहरहाल वो उसके बाद हमने कभी उन्हें टोपी पहने भी प्राइम मिनिस्टर को सलूट करते नहीं देखा। किया होगा मगर वो मीडिया में नहीं आया। मैंने आज तक किसी आर्मी चीफ को एक्सेप्ट ऑन सेरेमोनियल ओकेजन्स, फ्रैंकली मुझे याद नहीं पड़ता, होगा मुझे याद नहीं पड़ता कि किसी आर्मी चीफ ने प्राइम मिनिस्टर को सलाम करते वक्त सलूट किया हो और वो सलूट जो है वो मीडिया में दिखाया गया हो। ज़रूर होता होगा मगर शायद उस वक्त टोपी नहीं पहनी जाती होगी। मुशर्रफ साहब के एक दो हैं नवाज शरीफ साहब को करते हुए। हाँ, तो ज़रूर होंगे, तो वो ठीक है, फिर हो तो वो उस वक्त टोपी पहनी होगी तो किया होगा। मगर जो सवाल आपने किया ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। इसका एक दूसरा पहलू ये है कि मनमोहन सिंह हिंदुस्तान में बैठ के तो ये बात कर सकते हैं, यहाँ आके करके देखे ना तो क्या होगा? तो वो घर भेज दिए जाएंगे। अच्छा, यानी कि आप कहते हैं यहाँ नहीं हो सकता? नहीं यार, लेट्स गेट ऑन टू सम सीरियस मैटर। नहीं, यहाँ नहीं हो सकता, मतलब आर यू सेइंग यहाँ नहीं हो सकता? नहीं, बिल्कुल यहाँ अभी ऐसा माहौल नहीं है। अभी तो ये होता है कि चीफ की तरफ से रिक्वेस्ट जाती है प्राइम मिनिस्टर को कि जी मैंने आपको मिलना है, डायरेक्ट जाती है वहाँ, डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर साहब ओके कर देते हैं, वो आ जाते हैं, वो मिल लेते हैं। इसी तरह जब उन्होंने प्रेसिडेंट को मिलना होता है तो डायरेक्ट बात जाती है, कोई डिफेंस मिनिस्ट्री हिस्ट्री नहीं, इट गो स्ट्रेट। एंड हॉटलाइंस हैं, ग्रीन लाइन, ग्रीन टेलीफोन्स हैं, यू जस्ट पिक अप द फोन एंड डायल टक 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 एंड इट रिंग्स इन अ सर्टेन प्लेस। प्रेसिडेंट साहब ने भी जब बात करनी होती है तो ऐसे करके फ़ोन उठाते हैं और प्राइम मिनिस्टर टेक्निकली, और वो टक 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 करते हैं, इट्स सपोज टू रिंग ऑन द अदर साइड। अब ऑन द अदर साइड ज़रूरी नहीं है कि आर्मी चीफ खुद उठाएं, हिज एडीसी और हिज चीफ ऑफ स्टाफ उठाते हैं, प्राइम मिनिस्टर वांट्स टू टॉक, तो इस तरीके से बात होती है। इंडिया में भी ये सिस्टम अवेलेबल है मगर 99% ऑफ द टाइम ऐसे नहीं होता, बिकॉज वहाँ की जो आर्मी है इज कम्प्लीटली आउट ऑफ पॉलिटिक्स, आउट ऑफ ऑल डिसीजन मेकिंग। ओनली इन टाइम ऑफ वॉर the prime minister or the president may have direct access. Otherwise it's always routed through defense ministries, जहाँ कोई फौजी नहीं होते वहाँ सिविलियंस होते हैं, एंड दुनिया का यही असूल है। अच्छा सेठी साहब, थोड़ा सा आगे चलते हैं, somehow it's connected to it obviously। एक खबर आई अखबारात के अंदर, उसकी कोई तरदीद नहीं आई कि ISI का जो पॉलिटिकल विंग है वो टेम्परेरली उसको एबॉलिश कर दिया गया है या सस्पेंड कर दिया गया है या वो काम नहीं कर रहा। इसके बारे में मुख्तलिफ जो सियासतदान हैं उनके
آرابی چھپی ہیں اخبارات کے اندر، اور یہ کہا گیا ہے کہ کچھ نے تو شاید ماننے سے انکار کر دیا، کچھ نے کہا جی بڑی ویلکم موو ہے. میں ٹویٹر کے اوپر بھی دیکھ رہا تھا، مریم نواز صاحبہ نے کہا جی بڑی اچھی بات ہے، اٹ واز مچ اویٹڈ، بہت اچھا ہو گیا. لیکن یہ ایکچولی ہو سکتا ہے کہ واقعی پولیٹیکل ونگ کو ابالش کر دیا گیا ہو، جنرل کیانی صاحب کی طرف سے انسٹرکشنز آئی ہیں، جنرل ظہیر الاسلام صاحب نے کر دیا ہے؟ 3 باتیں، چوتھی بھی ہو سکتی ہے، میری بھی یاد نہیں آئی. اچھا، آپ 2 سے 3 پہ آ گئے. ہاں، وہ کوئی پروگرس ہے. اچھا، پروگرس. ایک بات تو یہ ہے کہ جہاں تک میرا علم ہے، آئی ایس پی آر کی طرف سے یا آئی ایس آئی کی طرف سے ڈائریکٹلی اس کی نہ تصدیق آئی ہے نہ تردید آئی ہے تو کہ یہ ایسے ہوا یا نہیں ہوا. تو جب تک ان کی طرف سے کوئی بات نہیں چلے گی تو شاید اسپیکولیٹ کرنا مناسب نہیں ہے، پہلی بات. لیکن تردید کرنے میں بڑے تیز ہیں، اگر ہو تو وہ فوراً کہہ دیتے. فوراً کہہ دیتے. تو اس دفعہ ابھی کوئی ان کی طرف سے کامنٹ نہیں آیا، اور میں سمجھتا ہوں کامنٹ ریکوائرڈ بھی نہیں ہے. اس کی وجہ جو باقی 2 ریزنز، ہر سیاستدان کو آج جا کے پوچھ لیجئے، اور کچھ لوگوں نے تو پوچھا بھی ہے، اور کچھ مضمون بھی آلریڈی ویب پہ آ گئے ہیں. بہت سے سیاستدان نے یہ کہا کہ جی ہمارا نام مت لیجیے گا، مگر ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آئی ایس آئی اپنی انٹرنل پولیٹیکل ونگ جو ہے اس کو بند کر دے. اوکے، ہدایت ضرور کی گئی ہوگی آرمی چیف کی طرف سے بھی، اور جو نئے صاحب آئے ہیں کہ ٹیک اٹ ایزی، کیپ اے لو پروفائل، کیپ یور ہیڈ ڈاؤن. سویلینز آج کل تھوڑے سے کریک پاٹس ہوئے ہیں، فائرنگ شائرنگ کر رہے ہیں تو وہ پاشا صاحب بھی زخمی ہو گئے تھے، تو اس لیے آپ مہربانی کر کے کیپ یور ہیڈ ڈاؤن، وی ول سارٹ دیم آؤٹ ان ڈیو کورس. تو آپ آرام سے ذرا. تو میرا خیال ہے وہ جو جیسے چینج آف کمانڈ ہوتی ہے نا، تو اس میں ڈسکریشن از دا بیٹر پارٹ آف ویلر. اور مگر کوئی ونگ شنگ بند نہیں ہوئی. آپ کے تو ٹیلی فون نہیں ٹیپ ہو رہے، میرے ابھی بھی ٹیپ ہو رہے ہیں. اچھا، اور باقی لوگوں کے بھی. میں سکون کروں؟ نہیں، تم سکون کرو، مگر جب تم میرے سے بات کرتے ہو تو کوئی سکون نہیں. تو اس لیے وہ پولیٹیکل ونگ ایکٹیو ہے. مگر جیسے ابھی ریسنٹلی چوہری شجاعت اور چوہری پرویز الہی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ آرمی چیف کو ملے اور انہوں نے کمپلین کیا کہ آپ لوگوں کی طرف سے لوگوں کو کیو سے نکال کے پی ٹی آئی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے. تو آرمی چیف نے کہا یار مجھے اس کا کوئی علم نہیں ہے، بٹ آئی ول چیک. تو پھر چودھری حضرات کی ملاقات پاشا صاحب سے بھی ہوئی، اور اس میں انہوں نے یہی الزام لگایا کہ فلانا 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 کو آپ کے بندے گئے تھے یہ وہ. تو خیر انہوں نے پھر ہنس کے ٹال دیا. تو بات وہ ختم ہو گئی. اب وہ کام بند ہو گیا بیکاز وہ پکڑے گئے نا. وہ کہ اب جا کے کنفرنٹیشن ہوگی کہ جی آپ نے یہ کیا، یہ دیکھیں فلانے بندے کو آپ نے کہا، اس نے ہمیں بتایا کہ وہ آئے تھے، انہوں نے یہ کہا اینڈ سو آن. سو اب میں نام نہیں لیتا کس کو کوئی ضرورت نہیں اس کی، مگر تو بات اسٹیبلش ہوگی. تو میرا خیال ہے وہ تھوڑے سے پیچھے ہٹ گئے. پلس ٹرانزیشن ہے، بہت اس وقت ایڈورس پبلسٹی آئی ایس آئی کے اوپر ہوئی ہے، اور یہ اچھا وقت ہے آئی ایس آئی کو ٹو ٹیک اے اسٹیپ بیک، ٹیک اے ڈیپ بریتھ، اور ریویو کریں اپنے انٹرنل کہ کہاں ایکسیسز ہوئے ہیں، کہاں نہیں ہوئے، کہاں کس طریقے سے آگے مینیج کرنا ہے. پولیٹیکل سیلز بند نہیں ہوتے بٹن دبانے کے ساتھ. بٹن دبانے کے ساتھ شروع ہو جاتے ہیں، مگر بٹن دبانے کے ساتھ بند نہیں ہوتے. یہ ایک طویل جدوجہد ہوگی کہ آئی ایس آئی کو پارلیمنٹری کمیٹیز جو اوورسائٹ کی ہوتی ہیں ان کے اوپر اعتماد ہو، اور وہ اگری کریں کہ جی ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں، وی ٹرسٹ یو کہ آپ نیشنل سیکیورٹی اور نیشنل انٹرسٹ کو برقرار رکھیں گے. وہ ٹرسٹ ابھی نہیں ہے بٹوین سویلینز اینڈ انٹیلیجنس ایجنسیز، بیکاز آف دا پاسٹ ریکارڈ آف بوتھ سویلینز اینڈ انٹیلیجنس ایجنسیز. تو یہ وقت لگے گا. کوئی سیل ویل بند نہیں ہوا، تھوڑا سا ذرا ایک آپ قدم پیچھے ہٹیں، اور وہ ابھی آپ ان کو کسی سکینڈل میں آپ کو وہ نظر نہیں آئیں گے. اور کیونکہ نیا صاحب آئے ہیں وہ بھی اب پورا سٹاک لیں گے نا، ہر چیز کو ریویو کریں گے. ایک انٹرنل ریویو بھی ہوگی کہ یہ چیزیں ہم سے ہوئی، یہ تو ٹھیک چلی گئی، یہاں بیک لیش آئی، اب اس کو کیسے مینیج کرنا ہے، آگے ایسے نہیں ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے. بیکاز آفٹر آل یہ آپ کی پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی، اس سے زیادہ محب الوطن ایجنسی نہیں ہے. مگر محب الوطنی کے سہارا لے کے انہوں نے ایسی چیزیں کی ہیں جو ان دی اینڈ وہ نیشنل انٹرسٹ کے خلاف تھی. انہوں نے سوچا کہ یہ نیشنل انٹرسٹ میں ہے، تو یہ ہو جاتا ہے. ود دا روڈ ٹو ہیل از پیوڈ ود دا بیسٹ آف انٹینشنس، اور ہر چیز کے انانٹینڈیڈ کانسیکوینسز ہوتے ہیں. تو اب میرا خیال ہے وقت آ گیا ہے کہ ذمہ دار لوگ پارلیمنٹری کمیٹیز میں بیٹھیں، جن کے اوپر اعتماد ہو ہماری ایجنسیوں کا بھی، اور ان کو ایجنسیوں کے ساتھ بھی کوئی گلے شکوے نہ ہوں، تاکہ بیٹھ کے ایک پالیسیز اختیار کر سکیں. اور یہ جو ہراسمنٹ آف سویلینز اور یہ جو مانیٹرنگ آف سویلینز ہے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے. فون بگنگ وغیرہ نہیں، فون بگنگ از دا منیمم. فون بگنگ
लॉगिंग तो चलो जी कर लेना, उसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, टू चेंज पॉलिसी और टू इन्फॉर्म पॉलिसी, दोनों चीजों में फर्क है ना। आप बग करके ये बता दें कि जी ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, उसमें देखें कि नेशनल इंटरेस्ट में क्या है क्या नहीं है, मगर नेशनल इंटरेस्ट शुड बी एक्सटर्नल रिलेशंस, इट शुड नॉट बी इंटरनल रिलेशंस। एवरीबडी इज अ पेट्रियट, सब मुहिबुल वतन है। ये कहना कि ये नहीं है और ये है, इसको मॉनिटर करो, इसको ना करो, ये ठीक चीज नहीं है। अच्छा, अब जनरल पाशा चले गए यहाँ से, तो DGIS आए थे, पता नहीं क्यों मैं आपसे पूछना चाह रहा था, वो घर पे रहेंगे, गोल्फ ही खेलेंगे या उन्हें खुश किया जाएगा दोबारा? नहीं, मेरा ख्याल है गोल्फ तो शायद नहीं खेलेंगे, पता नहीं यार, गोल्फ खेल भी सकते हैं, मैं श्योर नहीं हूं, मगर मेरा ख्याल है वो भी ही विल लाई लो फॉर अ व्हाइल। वो भी बहुत हाई प्रोफाइल हो गए थे, हालांकि एक ISI के चीफ को बहुत लो प्रोफाइल होना चाहिए। हमें तो पुराने जमाने में ये पता भी नहीं होता था कि MI6 के सरबराह कौन है और MI5 के सरबराह कौन है। अब बच्चे नहीं, अब तो खैर वो उन्होंने ओपन कर दिया वहां भी, मगर वो इस किस्म के काम, जिस किस्म के काम ISI करती रही है, वो नहीं करते। तो अब हमारे भी जो, अब रॉ का हेड कौन है, कितने लोगों को पता है रॉ का हेड क्या है, मैं भी भूल जाता हूं। तो ये दैट इज द वे इंटेलिजेंस चीफ शुड बी, लो प्रोफाइल, वेरी लो प्रोफाइल। वो पुराने जमाने में ISI के बारे में कहा जाता था कि इनविजिबल सोल्जर्स ऑफ इस्लाम, ISI, इनविजिबल सोल्जर्स ऑफ इस्लाम। अब मेरा ख्याल है इनको ISP कर दिया जाए, इनविजिबल सोल्जर्स ऑफ पाकिस्तान, बिकॉज पाकिस्तान शुड कम फर्स्ट, पाकिस्तान शुड कम फर्स्ट। बट यू हैवंट आंसर्ड माय क्वेश्चन, विच इज कि जनरल पाशा क्या करेंगे? यार तुम बड़े खराब हो। आपका ख्याल, मैंने सोचा किनारा मार जाऊं यार। नहीं, आपका ख्याल था आप निकल जाएंगे। अच्छा, पब्लिक सर्विस कमीशन का क्या ख्याल है? मेरा तो अच्छा नहीं, हमारा मतलब है कि रिटायर्ड लोग जी पब्लिक सर्विस कमीशन में जाते हैं ना। आपको याद है जनरल परवेज मुशर्रफ ने भी एक साहब को, एक जर्नैल थे, उनको पब्लिक सर्विस कमीशन में लगा दिया, फिर उन्होंने एक दो सिफारिशें भेजी जनरल साहब ने, तो उन्होंने ना कर दिया, तो फिर उनको निकालना पड़ा। आपको याद नहीं है, ये पूरा केस हुआ था मिड 2000s में, तो वो उनको निकाल दिया। फिर उन्होंने मजमून शून भी लिखे परवेज मुशर्रफ के खिलाफ कि जी मुझे लगा दिया, फिर सिफारिश की, मैंने बात नहीं मानी, फिर मुझे निकाल दिया, एंड सो ऑन। तो ये पुराना एक रवाज है कि रिटायर्ड सीनियर सिविल सर्वेंट्स को, IGPs को, और यहाँ पंजाब में हमारे पुराने एक IGP को उन्होंने फेडरल सर्विस कमीशन लगा दिया। वेरी कॉम्पिटेंट ऑफिसर, गुड मैन, गुड प्लेस, बिकॉज ये कॉम्पिटेंट लोग होते हैं। तो इनकी रिटायरमेंट तो हो जाती है, मगर ये जज नहीं है कि इनको 5 साल एक्स्ट्रा मिल जाए, ये बेचारे 60 पे ही फारग हो जाते हैं। तो ये तो मेरा ख्याल है पाशा साहब को पब्लिक सर्विस, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में कॉम्पिटेट हो जाए तो क्या हर्ज है? अच्छा, आपको इसमें हर्ज नहीं नजर आता? यार अब देखो, नहीं, ये जो पॉलिसी, देखिए सेठ साहब, अब सवाल है ना, ये जो पॉलिसी है कि जी ऑल्दो राव कमर सलमान साहब ने अभी तक नहीं लिया चार्ज, जो भी वो अलग बात है, लेकिन ये उनको जी किसी को MD PIA बना दें या चेयरमैन PIA बना दें, जी ये राजी रखने वाली पॉलिसी, ये क्या है? ये गलत है। मैंने एक प्रोग्राम में पहले ही कह दिया था, इनफैक्ट मैंने एक किस्म की ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी, जिसको बाकी अखबारों ने मुझे लिफ्ट नहीं कराई। कोई ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं, मैंने ये पहले कह दिया था कि जी वो एयर चीफ साहब जो है वो MD PIA लगने वाले हैं और वो चेयरमैन भी मांग रहे हैं। और मैंने ये कहा था कि बहुत कॉम्पिटेंट आदमी है, बड़े शरीफ आदमी है, नेक आदमी है, गुड मैन, एफिशिएंट मैन, और साफ सुथरे, कोई दाग नहीं, कोई कुछ नहीं। मैंने कहा ये अपनी जगह, मगर PIA को इस वक्त किसी डिसिप्लिनेरियन की जरूरत नहीं है। PIA को एक बिजनेसमैन की जरूरत है, कॉम्पिटेंट बिजनेसमैन, जो इसको एज अ बिजनेस कंपनी इसको रन करे, मार्जिन्स के ऊपर टिंकरिंग करके उसको सफाई करने की कोशिश ना करे। इसमें सर्जरी की जरूरत है, और वो बिजनेसमैन ही वो डील्स करके सर्जरी कर सकता है। हाँ, अच्छा बिजनेसमैन होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, शोहरत का इंसान होना चाहिए, जिसके ऊपर किसी किस्म का दाग ना हो, ताकि मीडिया ये ना कहे कि ये भी अब चोरी करने आ गए। क्योंकि चोरी तो कोई भी कर सकता है ना, सिर्फ बिजनेसमैन तो नहीं, और भी लोग करते हैं। तो इसलिए मैं ये कह रहा था कि मे बी इट वुड हैव बीन बेटर, बिकॉज PIA के बहुत से एसेट्स हैं जिनको शायद, ये कुछ है एसेट्स हैं जो कि बड़े वैल्यूएबल हैं, उनको अगर लिक्विडेट कर दिया जाए, ये लोग कहते हैं, मुझे आई एम नॉट एन एक्सपर्ट, बट सर्टनली अ बिजनेसमैन, अ कॉम्पिटेंट बिजनेसमैन विद फुल कार्ट ब्लांश कि जी इसको ठीक करें आप। ठीक है, आपको अगर 5000 बंदों को छुट्टी करानी है तो कराएं, और PIA को एक जबरदस्त एयरलाइन बनाएं, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो वो बिजनेसमैन कर सकता था, मगर अब वो आ गए, ठीक है ना। तो अब मैं उनकी तनकीद नहीं करूंगा। उसकी वजह यह है कि अब उनको मौका देना चाहिए ना, अब हो गया ना। अब अगर मैं कहूं कि क्यों आए हैं, इनको नहीं आना चाहिए था, हो गई बात। मेरी बात सुन के किसी ने ओवररूल कर दी, अब वो आ गए।
اب ہمیں پورا ان کو سپورٹ دینا چاہیے دیٹ سو دیٹ ہی کین گیٹ آن اینڈ ڈو اے گڈ جاب. سو دیٹ از دا وے آئی اپروچ تھنگز. حکومت بدلتی ہے, میں کہتا ہوں اچھی بات ہے, جو نئے لوگ آئے ہیں ان کو ایک موقع ملنا چاہیے. اس سے پہلے میں بڑی تنقید کرتا ہوں, مگر جب ایک چیز ہو جاتی ہے تو پھر کوشش ہی ہونی چاہیے کہ اس کو چلانے کی کوشش کریں. جو نہیں چلتی تو سال کے بعد پھر آپ اپنے رول اپ یور سلیوز اینڈ گو فار دیٹ. تو اس لیے مائی سپورٹ از ناؤ ٹو دا نیو چیئرمین, ایون دو آئی thought it was not a good idea, but now I hope he does a good job if he takes the charge. And I think similarly Pasha Saab, in theory میں ابھی بھی کہوں گا he should retire, fade away like a gentleman, write his memoirs. I'll give him $2 million. Obviously پھر میں ایڈیٹنگ کروں گا, اس میں بہت سی باتیں صاف کرنی کریں گی باتیں, ٹھیک ہے. اینڈ مگر نہیں تو اگر ان کو پھر لگا ہی دیا جاتا ہے تو پھر ٹھیک ہے, اللہ خیر صلی اللہ, بیٹر جنرل پاشا دین اینی بڈی ایلس, بیکاز ہی از اے solid, strict, competent man. کوئی سفارش نہیں چلے گی unless someone comes from the army. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.